बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, आज की बड़ी खबर, FIA ने साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में गुनाहगार करार दे दिया है। असद उमर साहब बच निकलने में कामयाब हुए, क्योंकि जो इस वक्त चालान पेश किया गया उसके मुताबिक इमरान खान साहब ने और शाह महमूद कुरैशी ने सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की, जिससे मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। क्या इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के गिर्द साइफर केस का घेरा तंग हो चुका है और दोनों के बचने के इम्कानात कम हो गए हैं? ये भी आज की सबसे बड़ी खबर है। और उसके साथ साथ जो इस वक्त मियां नवाज शरीफ की वापसी की तैयारियां की जा रही हैं, इब्हाम अब भी अपनी जगह पर मौजूद है कि 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ वापस आएंगे या नहीं आएंगे, और अगर वापस आएंगे तो कानूनी तरीकाकार क्या अख्तियार किया जाएगा, क्योंकि उन्हें आते ही जलसागाह में जाना है, जलसे से खिताब करना है। कुछ लोग ये कहते हैं कि उससे पहले कानूनी तौर पे अपने लिए जो है वो एक शेल्टर हासिल कर लेंगे। बाद लोग समझते हैं कि जलसे के अगले रोज वो जाकर अदालत से रुजू करेंगे। उसके साथ साथ तज़किरा होगा उस लड़ाई का, उस टॉक शो के अंदर होने वाली लड़ाई का, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा सेनेटर अफनानुल्लाह और साबिक वजीर आजम और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के वकील शेर अफजल मरवत के माबैन एक लड़ाई की वीडियो वायरल हुई। उसके हमारी सियासत को कितना नुकसान पहुंच रहा है, अदम बर्दाश्त बढ़ती चली जा रही है। हत्ता कि टीवी टॉक शो में बैठे हुए सियासतदान भी एक दूसरे से उलझ पड़ते हैं, लड़ पड़ते हैं, और फिर एक दूसरे के खिलाफ मुकदमात की बातें भी होती हैं। ये भी होगा आज के प्रोग्राम का मौजू। मेरे साथ मौजूद होंगे सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से, और उनके साथ मौजूद होंगे सेनेटर अफनानुल्लाह और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के वकील शेर अफजल मरवत साहब। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीकी साहब प्रोग्राम में वक्त देने का। इरफान सिद्दीकी साहब, ये बताइएगा कि पिछले 10 रोज के अंदर मुस्लिम लीग नवाज के 10 बयानिए सामने आ रहे हैं। मियां नवाज शरीफ ने सबसे पहले कहा कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक DGI जनरल फैज हमीद समेत जिन जजेस ने उनके खिलाफ साजिश की, उनका एहतसाब किया जाएगा। जबकि उसके बाद मुसलसल बदलते हुए बयान हैं मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप की तरफ से। जवेद तीर साहब कहते हैं कि एहतसाब करना जरूरी है, फिर कहते हैं कि साहब इंतखाब के बाद होगा। राना सनाउल्लाह का और मौकफ है, मुस्लिम लीग नवाज किसी एक बयानिए पे मुतफिक होती दिखाई देती नहीं है। बहुत शुक्रिया मलिक साहब। मैं ये अर्ज कर दूं इस पे कि हमारा मसला ये है कि हम हर स्टेटमेंट को नाम दे देते हैं बयानिए का। बयानिया एक बड़ी बरतर चीज होती है, बड़ी वसीतर चीज होती है, और बड़ी एक जामे और मुकम्मल मेरा ख्याल है कि फिलॉसफी होती है, जिसे बयानिया कहते हैं। मियाँ साहब ने जो बात कही, जिसका तज़किरा आप कर रहे हैं, वो मियाँ साहब की जुबान से निकलने वाली कोई नई और पहली दफा सामने आने वाली बात नहीं है। वो बरस से ये नजरिया रखते हैं, ये तसव्वुर रखते हैं, और 2013 में जब उन्हें मौका मिला तो पिछले 3 मार्शल लॉ के बरक्स उन्होंने अपने इस नजरिए के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक मुशर्रफ का एहतसाब करने की भी भरपूर कोशिश की। अब ये कहना कि जो बात उन्होंने कही है, क्या यही उनका बयानिया है? क्या वाहिद मंशूर उनका यही है? या क्या जब वो मुशर्रफ का एहतसाब कर रहे थे तो क्या उनकी सारी तवज्जो उसी एक काम पे मरकूज थी? क्या उसी दौरान उन्होंने 15,000 मेगावाट बिजली पैदा नहीं की थी? क्या दहशतगर्दी का खात्मा नहीं किया था? क्या फाटफ की ब्लैक से ग्रे और ग्रे से वाइट लिस्ट में नहीं आए थे? क्या कोई 60 अरब की डॉलर की सरमायाकारी नहीं लाए थे? क्या मईशत को 6 पॉइंट+ पे नहीं ले गए थे? तो कहने का मतलब ये है कि एहतसाब एक नजरिया है, और उस नजरिए पे मियाँ साहब हमेशा कायम रहे हैं। मौजूदा हालात में तो ये है कि 2017 में एक हंसते बसते चलते आगे बढ़ते हुए पाकिस्तान को डीरेल किया गया, जिसका नतीजा नवाज शरीफ ने जो भुगता, या उनकी बेटी ने भुगता, या खानदान ने भुगता, वो एक अलग चीज है। लेकिन आप जो पाकिस्तान आज भुगत रहा है, पाकिस्तान के करोड़ों अवाम भुगत रहे हैं, महंगाई का जो अफरीत जो जिसने हमारी जिंदगियां जीरन कर दी हैं, ये सारी उफ्ताद जो हम पे पड़ी है, ये इसलिए पड़ी है कि 2017 में एक ऐसा ऑपरेशन किया गया जिसने मुल्क को डीरेल कर दिया।
अब वो अगर ये कहते हैं कि उनका एहतसाब होना चाहिए तो यकीनन ये उनकी फिलॉसफी है, उनका नजरिया है, उनके बयानिए का एक हिस्सा है। लेकिन जब आप ये कह देते हैं कि जी यही बयानिया है उनका और इसी पे ठीक है वो जी। आएंगे और इसी पे अमल करेंगे, तो शायद वो नाइंसाफी होती है। हाँ, वो ये जरूर चाहते हैं, अब आते हैं और आने के बाद उन्हें मालूम है कि सबसे पहले करने वाला काम क्या है। मुझे अच्छी तरह मलिक साहब याद है कि जब जी 2013 में वो इलेक्शन जीते हैं, तो बिल्कुल। हल्फ उठाने से भी पहले उन्होंने पहली मीटिंग जो दहशतगर्दी के हवाले से की थी वो रावल लाउंज में की थी। जो ही वो एयरपोर्ट पे उतरे थे तो उन्होंने कहा था कि पहली मीटिंग फौरी तौर पर मैंने यहाँ करनी है। तो मियाँ साहब इन चीज़ों पे यकीनन महंगाई में तड़पते हुए अवाम है, हमारी गिरती हुई मईशत है, हमारे मुल्क के मसाइल हैं, बढ़ते हुए कर्जे हैं, IMF का चुंगल है, बेशुमार मसाइल हैं। तो मियाँ साहब इन मसाइल को पसे पुश डाल के किसी इंतकामी सियासत या किसी ऐसे एहतसाबी अमल की तरफ नहीं जाना चाहते कि अवाम के मसाइल तो वहीं रह जाएं और एहतसाब के जो चौराहे हैं वहाँ पे हम फांसी गांठ लगा लें, ऐसा नहीं है। हाँ, नजरियाती बिल्कुल। तौर पर वो इस पे यकीन रखते हैं और वो इस पे कायम रहे हैं और वो इस पे कायम रहेंगे। इरफान सिद्दीकी साहब, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि बयानिया तो एक बड़ा वसी जो है वो मानी रखता है, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप जो बयानात देती है उससे बाज लोगों के अंदर ये इबहाम पैदा होता है। मसलन राना सनाउल्लाह साहब अगर कहें, मोहम्मद जुबैर साहब कहें, या जवेद लतीफ साहब कहें, ये बात के इदारे एहतसाब करें। पहले कहा गया हम एहतसाब करेंगे, फिर दूसरी तरफ ये एक अमूमी राय पाई जाती है कि मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप बशमूल साबिक वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस बात से इत्तेफाक नहीं करते कि इदारों के साथ साथ दोबारा टकराव की पॉलिसी हो, क्योंकि जनरल मुशर्रफ के खिलाफ जब केसेस की बात हुई तो मियां नवाज शरीफ को उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। दोबारा से अगर मियां नवाज शरीफ इसी मूड के अंदर आते हैं कि वो साबिक आर्मी चीफ के खिलाफ, साबिक DGI के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, तो मियां साहब के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। शहबाज शरीफ साहब इस मौकफ के हमायती नजर आते हैं। जी देखिए, शहबाज शरीफ साहब ही वायद नहीं है, बहुत से लोगों के आपने नाम लिए हैं और बहुत से और लोग भी हैं, और मैं भी उन लोगों में नहीं हूं जो ये चाहते हैं जी कि हमें तसादुम की तरफ फौरन चले जाना चाहिए। मियाँ साहब भी हरगिज ये नहीं चाहते। मियाँ साहब ने एक महदूद अपनी जमात के का एक इज्तिमा था, गैदरिंग थी, जहां ये बात कही थी। लेकिन मैं कोई अपोलोजेटिक नहीं हूँ, ना मियाँ साहब अपोलोजेटिक है आपसे इस नजरिए में। अभी आपने देखा है कि 2 दिन पहले हमारे चीफ जस्टिस साहब ने भी यही पूछा है जी कि क्या एहतसाब हुआ, क्या कार्रवाई हुई है फैजाबाद धरना के मामले में। तो एहतसाब के अमल पे यकीन रखना एक नजरिया है, एक फलसफा है। उससे दस्तबरदार हो जाना मेरा ख्याल है कि किसी भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी को ज़ेब नहीं देता, आपको भी नहीं देता, मुझे भी नहीं देता। तो मियाँ साहब उस हद तक तो उस पर कायम है, और अगर उन्हें मौका मिलेगा, हालात साजगार होंगे, मुल्क की मईशत और मुल्क के दीगर जो बीमारियां हैं उन पे काबू पा लिया जाएगा, तो इस सदाबहार बीमारी का भी सद्देबाब होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। इरफान सिद्दीकी साहब, अवाम क्या ये पूछने में हक बजानब नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब अगरचे लंदन बैठे थे, लेकिन उनकी हुकूमत थी पाकिस्तान के अंदर, उनके भाई मियां शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान थे, उनके अहकामात मियां नवाज शरीफ साहब के माने जा रहे थे, लेकिन उसके बावजूद शहबाज शरीफ साहब ने 16 माह तक कोई ऐसा एहतसाब नहीं किया, उसकी तरफ आगाज भी नहीं किया। तो फिर ये मियां नवाज शरीफ साहब का कहना है कि मैं आकर एहतसाब करूंगा, क्या शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत मियां नवाज शरीफ की हुकूमत की मर्जी और मंजूरी से नहीं थी? देखे ना, ये सारा जो सवाल है आपका, इस हाइपोथेसिस पे और इस मफरूजे पे मबनी है कि हुकूमत PMLN की थी और हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की थी। ऐसा नहीं था। शहबाज शरीफ साहब एक मखलूत हुकूमत के कंसेंसस वजीर आजम जरूर थे, जिसमें 14-15 दीगर जमातें थी, और जो भी फैसला होता था, एहतसाब करना जर्नैलों का या जजों का या किसी और का, ये तो बहुत बड़ा इक़दाम था ना। रोजमर्रा के मामूलात के जो फैसले होते थे वो भी कंसेंसस से होते थे। अगर शहबाज शरीफ चाहते या नवाज शरीफ भी चाहते तो ये इस फैसले पे कभी भी अमली जामा इसको नहीं पहनाया जा सकता था, ये इत्तफाक राय से होना था। इरफान सिद्दीकी साहब, आपने हुकूमतें बनती देखी, हुकूमतें आती जाती देखी, माशाल्लाह आपको एक वसी तजर्बा है मीडिया के मैदान के अंदर भी, सियासी मैदान के अंदर भी। आपको नहीं लगता कि आने वाली हुकूमत भी कोलिशन हुकूमत होगी
کوئی جماعت بھی اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ سنگل لارجسٹ پارٹی بن کر اس ملک میں انتخاب جیت سکے آج کے سیاسی حالات کے پیش نظر؟ جی، یہ امکانات موجود ہیں ملک صاحب، آپ درست کہتے ہیں. یہ بھی ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں جو ٹو پارٹی سسٹم ہے اس کو ایک تو گالی بنا دیا گیا ہے کہ جی دو چور اور ڈاکو ہیں جو ہمیشہ سے حکومتیں کرتے ہیں. آپ امریکہ کو دیکھیں، 170 یا 180 سال سے دو پارٹیوں کی حکومت ہے. ایک بھی ٹینیور ایسا نہیں آتا ہے کہ کسی تیسری پارٹی کی حکومت بنی ہو. آپ برطانیہ کو دیکھیں، 100 سال سے دو پارٹیوں کی حکومت ہے. بہت سے دوسرے ممالک کو دیکھ لیں. ہمارے ہاں یہ تانا بنا دیا گیا، نت نئی پارٹیاں بنتی ہیں. اب ایک نئی پارٹی کا ناقوس بھی بج رہا ہے. کہا جاتا ہے یا سمجھا جاتا ہے کہ یہ مسائل کا حل ہے. تو جب گونا گوں پارٹیاں میدان کے اندر ہوتی ہیں، میں آج ہی دیکھ رہا تھا اعداد و شمار، اور میں نے دیکھا کہ پچھلے انتخابات میں ملک صاحب 2018 کے انتخابات میں جو آخری 20 جماعتیں تھیں حصہ لینے والی، کوئی 85 پارٹیوں نے حصہ لیا، اس میں 85 جماعتوں نے حصہ لیا. اور آخری 20 جماعتیں تھیں، ان کے جو مجموعی ووٹ تھے وہ بھی کوئی 8-9 ہزار تھے. مجموعی ووٹ 20 جماعتوں کے. تو ایسی جماعتیں جب میدان میں اتر آتی ہیں اور اپنا چھوٹا موٹا حصہ جو ہے وہ ایک نوالے کا لے اڑتی ہیں، پھر وہ بلیک میل بھی کرتی ہیں، پھر وہ حصہ بنتی ہیں مخلوط حکومتوں کا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. لیکن صدیقی صاحب ان حالات میں بھی استحکام پاکستان پارٹی بنی، پرویز خٹک صاحب نے الگ پارٹی بنا لی، شاہد حقان عباسی صاحب مسلم لیگ نواز کے بڑے سینئر رہنما ہیں، سابق وزیر اعظم ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ایک نئی پارٹی کی گنجائش موجود ہے موجودہ حالات میں. میرے خیال میں گنجائش تو ہر چیز کی موجود رہتی ہے، اور ہمارا آئین بھی اجازت دیتا ہے کسی بھی شخص کو یہ حق ہے کہ وہ نئی جماعت بنا لے. لیکن شاہد خاقان صاحب بہت زیرک سیاستدان ہونے کے باوجود اور محب وطن سیاستدان ہونے کے باوجود، باصلاحیت سیاستدان ہونے کے باوجود، نہ تو مرض کی درست تشخیص کر رہے ہیں، نہ اس کا درست علاج تجویز کر رہے ہیں. وہ ایک میرا خیال ہے کہ کسی ایسے ذہنی کیفیت میں ہیں جہاں سے وہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں کلی طور پہ ناکام ہو گئی. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کی اگر تاریخ دیکھیں، ان کی جدوجہد دیکھیں، ان کی قربانیاں دیکھیں، وہ پھانسی گھاٹ تک بھی گئے، وہ قتل بھی ہوئے، وہ زندانوں میں گئے، وہ ہائی جیکر بنے، وہ جلا وطنی کا شکار ہوئے، ان کے خاندان جیلوں میں رلتے رہے. یہ لوگ اگر نہ ہوتے تو جمہوریت یہاں نہ ہوتی. ان کی قربانیوں کو بھی یاد رکھیں. عرفان صدیقی صاحب، مختصراً دو چیزیں آپ سے جاتے جاتے پوچھ لوں میں. ایک تو کیا 21 اکتوبر کی تاریخ حتمی ہے اور اس حوالے سے ابہام کیوں موجود ہے؟ دوسرا یہ فرمائیے گا کہ ان حالات میں جس کا تذکرہ آپ کر رہے ہیں، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، بجلی کے نرخوں میں اضافہ ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، 10 لاکھ افراد لانا مسلم لیگ نواز کے لیے پاسبل ہوگا کہ وہ میاں نواز شریف کے استقبال کے لے کر آئیں؟ اور آخری چیز، میاں نواز شریف اگر جلسے کی بجائے عدالت سے رجوع کریں، اپنے آپ کو گرفتاری دیں اپنی، تو کیا قانون کی حکمرانی زیادہ مؤثر نہیں ہوگی کہ میاں نواز شریف واپس آئے، انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کیا، اس کے بعد ضمانت دی، پھر جلسے سے خطاب کیا؟ دیکھیں ملک صاحب، یہ ساری باتیں جو آپ فرما رہے ہیں یہ ایک دوسرے سے جڑی ملی ہیں. میاں صاحب کامیاب رہیں گے یا نہیں رہیں گے یہ حالات بتائیں گے. 21 کا جہاں تک پروگرام ہے وہ حتمی ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے ہر ایک چیز، اسی لیے ہم انشاءاللہ کہا کرتے ہیں. تو انشاءاللہ انہوں نے 21 تاریخ کو آنا ہے. تقریباً اس وقت جب ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں تو انہوں نے لاہور کے ہوائی اڈے پہ اترنا ہے، اور اس وقت کوئی عدالت بھی شاید کھلی نہیں ہوتی. انہوں نے عوام سے ملنا ہے اور اگلے دن انہوں نے عدالتی کارروائی جو ہے اس کی بھی تکمیل کر لینی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آنے سے پہلے ہی کر لی جائے، یہ بھی امکان ہے. تو عدالتوں سے نہ وہ کبھی ہٹے ہیں، نہ کبھی چھپے ہیں، نہ کبھی کوئی استثناء مانگا ہے، نہ کبھی کوئی انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں پیش نہیں ہو سکتا. وہ اس وقت تک کسی بھی عدالت کے کسی بھی کیس سے انہوں نے اس طرح کا فرار اختیار نہیں کیا ہے جس طرح کا فرار کچھ اور لوگ اختیار کرتے رہے ہیں. جب وہ گئے ہیں 2017 میں تو ایک نیا ملک دے کے گئے ہیں آپ کو. اب بھی اگر آپ دیکھیں 15 سال تقریباً پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے مجموعی طور پر پاکستان کے اوپر. 10 سے 10.5 سال تک پی ایم ایل این کی حکومت رہی ہے. 4 سال کے قریب پی ٹی آئی کی حکومت رہی ہے. ان سب کو قطار میں لا کے کھڑا کریں اور دیکھیں کہ کس کے کھاتے میں کوئی پرفارمنس ہے.
میں اس لیے نہیں کہ میری وابستگی ہے پی ایم ایل این کے ساتھ، آپ بھی یہی کہیں گے کہ اگر پاکستان کے اندر تعمیر و ترقی کا کوئی کام ہوا ہے، پاکستان آگے بڑھا ہے، معیشت میں کوئی کام ہوا ہے، انفراسٹرکچر پہ کام ہوا ہے، کارخانے لگے ہیں، بجلی آئی ہے، توانائی کا بحران ختم ہوا ہے، کسی کے کھاتے میں کوئی چیز نہیں ہے سوائے نواز شریف کے۔ اس لیے یہ جو ٹریک ریکارڈ ہے اس کی بنیاد پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ میاں صاحب دوسرے تمام لوگوں سے زیادہ بہتر پوزیشن میں ہیں کہ ملک کو ان مسائل سے نجات دلوائیں۔ بہت بہت شکریہ سینیٹر عرفان صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ناظرین، ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک سے جب واپس آئیں گے تو پھر بات کریں گے سینیٹر عفنان اللہ سے، مسلم لیگ نواز کے سینیٹر، اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے وکیل شیر افضل مروت سے، کیونکہ ایک ناخوشگوار واقعہ جس انداز سے پیش آیا اور جس طریقے سے اس ویڈیو کی، لڑائی کی ویڈیو کی تشہیر کی گئی، اس سے ملکی سیاست کو کتنا نقصان پہنچا اور ہم جو عدم برداشت کی طرف بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں اس کا مظاہرہ ہمیں دیکھنے میں آیا۔ حقیقت کیا ہے، دونوں مہمانوں سے پوچھیں گے ایک بریک کے بعد۔ پورا میں ایک بار پھر خوش آمدید، ہمارے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما سینیٹر عفنان اللہ صاحب۔ عفنان اللہ صاحب، بہت بہت شکریہ پورا میں وقت دینے کا۔ عفنان صاحب، یہ بتائیے گا کہ ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آ گیا، آپ دونوں سینئر ایک سیاسی کارکن ہیں، لیکن اس کے بعد اگر یہ ریکارڈڈ پروگرام تھا تو آپ لوگوں نے کیوں نہیں ریکویسٹ کی پروگرام کے اینکر سے یا ٹی وی چینل سے کہ ایسی ویڈیو منظر عام پر نہ آئے؟ کیونکہ بہرحال یہ ناخوشگوار واقعہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے ملکی سیاست کے لیے، جمہوریت کے لیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، جو ہم نے فیصلہ کیا تھا شروع میں نے اور یہ جاوید چودھری صاحب سے میری بات بھی ہوئی تھی، اور وہ یہی ہوئی تھی کہ یہ ویڈیو جو ہے یہ باہر نہیں آئے گی، اور یہ بات جو ہے ہم اس کو دبا دیں گے، اور یہ ظاہر ہے کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے جس کو جو ہے وہ منظر عام پہ لایا جائے۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ جو یہ مروت صاحب ہیں، یہ انہوں نے باہر جا کے ٹویٹ کرنی شروع کر دی اور میڈیا کے لوگوں کو بتایا کہ جی میں نے بڑا کارنامہ انجام دیا ہے، آپ بے شک چیک کر لیں ریکارڈ۔ اور اس کے بعد جو ہے اپنے جو ان کے جو سوشل میڈیا ٹیم تھی، انہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر کیمپین کرنی شروع کر دی، اور وہ کیمپین اس قدر بڑھ گئی کہ ہمیں لوگوں نے کالیں کرنی شروع کر دی اور پوچھنا شروع کر دیا کہ کیا ہوا تھا، اور وہ ظاہر ہے یہ ون سائیڈڈ پروپیگنڈا کر رہے تھے اور جھوٹ بول رہے تھے۔ تو ایونچولی پھر شروع میں پھر بھی ہم نے کوشش کی کہ شاید یہ معاملہ کنٹین ہو جائے، لیکن جب وہ کسی صورت جو ہے وہ باز نہیں آ رہے تھے تو پھر ہمیں اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں تھا کہ پھر وہ ویڈیو ریلیز ہو جاتی تاکہ تمام چیزیں عوام کے سامنے آئیں۔ عفنان صاحب، ہم نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ مختلف جو آپ کے حمایتی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو ہے انہیں مارا، شیر افضل صاحب کو، ان کے حمایتی کہہ رہے ہیں انہوں نے آپ کو مارا۔ مختلف متضاد قسم کی خبریں سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں، لیکن آپ خود ایف آئی آر درج بھی کروانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ نے مارا تھا پھر ایف آئی آر درج کروانے کی ضرورت کیا تھی؟ ایف آئی آر درج کرانے کی ضرورت تو اس لیے تھی نا کیونکہ انہوں نے میرے پہ اسالٹ کیا، میں نے تو پھر سیلف ڈیفینس میں ان کو ساتھ جو ہے وہ جو بھی کیا وہ کیا، لیکن ظاہر ہے اگر وہ میرے اسالٹ کریں گے اور اس طرح کا یہ کلچر ڈیولپ ہو گیا کہ جو ہے لوگوں نے اسالٹ کرنا شروع کر دی یہ بار بار جو ہے اس طرح جو ہے وہ معاملات کو، تو پھر تو یہ تو کبھی نہ رکنے والا ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور پھر یہ جو ہے یہ ہر جگہ یہی ہوا کرے گا۔ تو اس کو ظاہر کنٹین کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ اس کی ایف آئی آر کی تھی، اور جو بھی کچھ ہوا ہے وہ ویڈیو میں بڑا واضح ہے، اس میں کوئی مزید جو ہے وہ ایکسپلینیشن کی ضرورت بھی نہیں ہے، اور جو ہے وہ سب کچھ عوام کے سامنے ہے۔ اور میں تو اس کے اوپر آپ نے مجھے ریکویسٹ کی ہے تو میں اس پہ انٹرویو بھی کر رہا ہوں، ورنہ میں تو اس کو اتنا اہم بات سمجھتا بھی نہیں کہ ہم اس کے اوپر میں نے کوئی شو بھی نہیں کیا اس کے اوپر، اسی لیے۔ عفنان صاحب، ہمارا بڑا تعلق رہا اچھا مشاہد اللہ صاحب کے ساتھ بھی، آپ بھی دھیمے مزاج کے سیاست دان ہیں، آخر نوبت ایسی کیوں آ گئی کہ یہ واقعہ پیش آیا؟ یعنی سیاست دان آپس میں بات چیت بھی کرتے ہیں، آرگومنٹ بھی کرتے ہیں ایک دوسرے کے حوالے سے، جو ہمارے اب کلچر پیدا ہو چکا ہے کہ ہم لیڈرشپ کے حوالے سے بھی کچھ ایسی بات چیت کرتے ہیں جو بہرحال جو ہے وہ ایک ایسا ماحول پیدا کر دیتی ہے جس سے لڑائی ہوتی ہے۔ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ سیاست کے اندر یہ اس قسم کی جو کیفیت ہے، ایک دوسرے کے خلاف لڑائی جھگڑا، الزام تراشی، پھر عدم برداشت بہت بڑھتی چلی جا رہی ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ آثار پاکستان نے دیکھا کہ جو ہماری ایم پی اے ہے نا، اس کے ساتھ لندن میں کیا ہوا، پھر عطا تارڑ کے ساتھ کیا ہوا، پھر ایون فیلڈ کے اوپر جو بدتمیزی روزانہ ہوتی ہے،
وہ ہوئی، پھر جو ہے وہ کتنے سارے مسلم لیگ نون کے لوگوں کے ساتھ انہوں نے اس طرح بدتمیزی، اور یہ مسلسل کئی سالوں سے چل رہا تھا سلسلہ. اب یہ جو ہے یہ اس طرح ہو نہیں سکتا نا کہ ہم صبر کیے جائیں اور اگلے آپے سے باہر ہوں. ایونچولی تو یہ ہونا ہی تھا، یہ جو مروت کے ساتھ ہوا ہے یہ کسی دن ہونا ہی تھا، اور وہ ان کے ساتھ ہو گیا. اب جو ہے وہ اس کو اب اگر آپ ہمارا کوئی نہ مجھے کوئی شوق ہے لڑائی کرنے کا، نہ جو ہے وہ ہمیں نہ ہماری پارٹی کی طرف سے کوئی ہے، لیکن ظاہر ہے اگر کوئی ہم پہ حملہ کرے گا تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم جو ہے وہ چپ کر کے بیٹھ جائیں اور آگے سے جواب نہ دیں. تو جواب تو پھر ظاہر ہے پھر آپ کو پتہ ہے پھر جو ہے وہ جو اس طرح کا کام کرے گا اس کو بھرپور طریقے سے جواب دیا جائے گا. افنان صاحب، آپ نے لندن کا ذکر کیا، ہنا بٹ صاحب کا بھی آپ نے ذکر کیا. بہت سے لوگ یہ بات چیت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، خاص طور پہ جو لندن میں مقیم ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ نے قانونی راستہ کم اختیار کیا ہے. ہنا بٹ صاحبہ کے ساتھ بات ہو، مریم اورنگزیب صاحب کے ساتھ جو ہوا جو کچھ وہاں پہ، اس پہ قانونی کارروائی نہیں کی گئی. اگر قانونی کارروائی کی جاتی تو اس قسم کے واقعات رک سکتے تھے. آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ نے قانونی راستہ اختیار کرتے ہوئے تاخیر کی، یا یہ راستہ اختیار نہیں کیا گیا؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں وجہ یہی ہے نا کہ ہم یہی سمجھتے رہے کہ دیکھیں ماحول جو ہے وہ بہتر ہونا چاہیے، لڑائیاں نہیں ہونی چاہیے، جو ہے وہ ہم جو ہے وہ سامنے صبر اور استقامت جو ہے وہ اس سے معاملات کو آگے لے کے جانے کی کوشش کی. مگر یہ اس طرح ہوتا نہیں ہے دنیا میں. اگر جو ہے وہ ایک بلی بن جائے، یہ بلی بن گئے سارے کے سارے، یہ جا کے بلی کرتے ہیں دوسرے لوگوں کو، بدتمیزیاں کرتے ہیں، جو ہے وہ آپے سے باہر ہوتے ہیں. آپ دیکھیں وہ پروگرام میرا، اگر آپ پورا وہ پروگرام دیکھیں، میں نے شروع میں بات کی، میں نے کتنے اچھے طریقے سے بات کی، میں نے کوئی غلط زبان استعمال نہیں کی، اور جیسی اس کے بعد بات کی اس نے جو بکواس شروع کی وہ ساری دنیا نے سنی ہے. آپ بھی اگر آپ دیکھ لیں پورا پروگرام دیکھیں آپ، اور کسی کو بھی کوئی اگر جو ہے وہ گالیاں دے گا یا برا بھلا کہے گا یا حملہ کرے گا تو پھر اس کے ساتھ یہی ہوگا یا اس سے زیادہ برا ہوگا جو مروت کے ساتھ ہوا ہے. کیونکہ یہ مزید اس طرح معاملات چل نہیں سکتے. ہم نے ان کو جو ہے بڑے پیار کی زبان سے سمجھانے کی کوشش کی مگر ان کو سمجھ ہی نہیں آتی. یہ ہر وقت ایک جو ہے یہ، اور یہ اس کی ذمہ داری ساری عمران خان کے اوپر ہے، کیونکہ وہ اس چیز کو پروموٹ کر رہا ہے، وہ آج بھی پروموٹ کر رہا ہے. اسی وجہ سے 9 مئی کا واقعہ ہوا، اسی وجہ سے پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا، اسی وجہ سے جو ہے وہ پی ٹی وی کے اوپر حملہ ہوا. یہ ایک سلسلہ ہے جو پچھلے 10-12 سال سے اس ملک کی سیاست کے اندر گزیڑا گیا ہے. تو ظاہر ہے اب اس کے پھل جو ہے وہ پوری قوم ہی کھا رہی ہے. لیکن انشاءاللہ ہم اس کو جو ہے وہ ہم اس سلسلے کو بھی روک رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی ہم پوری کوشش کریں گے کہ جو ہے وہ ایسے واقعات نہ ہوں. افنان صاحب، خاص طور پہ الیکشن اب سر پر ہیں، کافی عرصے سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جو سیاست کے اندر عدم برداشت اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ الیکشن جو ہے اس روز بھی، الیکشن کمپین کے دوران بھی ناخوشگوار واقعات پیش آ سکتے ہیں. ملکی حالات کیا ایسے ہیں، افورڈ کرتے ہیں کہ الیکشن پروسیس شروع ہو، انتخابی مہم چل رہی ہو، سیاسی جماعتیں آپس میں لڑ رہی ہوں، دست و گریباں ہوں، الیکشن ڈے کے حوالے سے ابھی سے بہت سے خدشات کا تذکرہ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں الیکشن ڈے جو ہے ظاہر ایک مشکل دن ہوتا ہے، اس کو مینیج کرنا بہت ہی ایک جو ہے مشکل کام ہوتا ہے. لیکن انشاءاللہ جو ہے وہ مجھے یقین ہے کہ وہ ایک پرامن الیکشن ہوگا بائی اینڈ لارج، اور ایک فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا. اور انشاءاللہ یہ چیف الیکشن کمشنر اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ اس کو انشور کریں گے. اور ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ عدم تشدد کا راستہ ہی صحیح راستہ ہے. مگر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہم جوابی کارروائی کرنے کا رائٹ ریزرو کرتے ہیں، اور ہم بھرپور طریقے سے کریں گے جوابی کارروائی. کہیں انہوں نے دوبارہ اگر بدتمیزی کی، یہ ان کے لیے ایک بڑی فائنل ایک اہم سبق ہے ان کے لیے، بالخصوص عمران خان کے لیے، کہ یہ اپنے کرتوت سیدھے کر لیں، ورنہ یہ جو ہے ایک گڑھے میں گھس گئے ہیں اور یہ مزید اس کے اندر جو ہے وہ جائے جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سینیٹر افنان اللہ صاحب، پروگرام میں وقت دینے کا. پروگرام ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک سے واپس آئیں گے. تمہارے ساتھ موجود ہوں گے عمران خان صاحب کے وکیل شیر افضل مروت صاحب. ان سے پوچھیں گے کہ آخر اس لڑائی کی نوبت کیسے آئی اور اب معاملات بہتر کیسے ہو سکتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید شیر افضل مروت صاحب، بہت بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کا. مروت صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ ایک سینئر قانون دان، افنان اللہ سینیٹر، پارلیمنٹیرین، دونوں کے مابین لڑائی پھر ٹی وی ٹاک شو کے اندر کوئی سیاست کے لیے، جمہوریت کے لیے کوئی اچھا شگون تو نہیں ہے. اور پھر جس طریقے سے لڑائی ہوئی، ریکارڈڈ شو تھا، ریکارڈڈ شو کے بعد اگر دونوں رہنما اس کو ٹویٹ نہ کرتے، اس کو خبر کی زینت نہ بناتے، اور اینکر سے کہا جاتا، ٹی وی چینل سے کہا جاتا کہ اس کی ویڈیو منظر عام پر نہ آئے، تو کم از کم اتنی جگ ہنسائی نہ ہوتی.
अफनान अल्लाह कहते हैं कि ये आपने खबर लीक की, आपने पहले ट्वीट किया। जी, ये जगनसाई पे मैं कतई खुश नहीं हूँ, और अगर अफनानुल्लाह ये साबित कर दें तो मैं उसको जुर्माना दूंगा। ये खबर सबसे पहले ट्विटर पे किसी सहाफ़ी ने ट्वीट की, जिनको यह खबर लगवाई गई एक्सप्रेस के जरिए, क्योंकि उसने सोर्सेस कोट किए। मैं उस वक्त रास्ते में था, और इसके बाद खबर लगवाने के बाद उसके बहुत फॉलोवर्स हैं। मुझे मेरे भाई के थ्रू कॉल आई, उन्होंने कहा जी ये कोई वाकया हुआ है, तो उसने मुझे कहा ये लिंक उन्होंने भेजी। मैंने जब चेक किया तो वो तो पूरे ट्विटर पे खबर फैली हुई थी। उसके कोई 3 घंटे के बाद, या मेरा ख्याल है 3 घंटे के बाद, बादामी साहब से जब मेरी बात हो रही थी तो उस वक्त पूरे पाकिस्तान में यह खबर फैलाई जा चुकी थी। तो लिहाजा ये कोई खुशाइन बात नहीं थी, न कोई अच्छा फेल था जिस पे मैं कोई खुशियों के शादियाने बजाता। ये जो लड़ाई हुई ये काबिल अफसोस है, और ये अफनानुल्लाह साहब ने इसको नागजीर बना दिया था, क्योंकि यूं ही उन्होंने मेरी बात काट के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ जो अर्ज़ सराई की, उनको मुर्तद या काफिर या यहूदी कहा, उनके वालिद साहब का यहूदी के तौर पे जिक्र किया, हराम खोर कहा। ये बातें कोई मीडिया पे कही, मैंने कभी नवाज शरीफ साहब का इन अल्फाज में जिक्र किया है? किसी सियासी लीडर का इस तरह जिक्र कतई मुनासिब नहीं है, और ये जुर्म है। आप मजहबी बुनियादों पे मुनाफरत फैला रहे हैं, और फिर किसी मुसलमान को, वो शख्स तो सुबह और शाम कुरान करीम की तिलावत करता है, जेल में तहज्जुद की नमाज पढ़ता है, आप उसको यहूदी कह रहे हैं, उनके वालिद को फिर हराम खोर कह रहे हैं। क्या सबूत हैं? और इस तरह की बातें करने की इजाजत क्यों दी एंकर ने, और क्यों उसको टोका नहीं? और ये शो उसी वक्त बंद करना चाहिए था, और क्योंकि उनको इल्म था कि ये हालात खराब हो रहे हैं। बेसिकली ये रेटिंग बढ़ाने के लिए ये सारा ड्रामा रचाया गया। उनको अफनानुल्लाह की मिजाज का भी पता था और मेरे मिजाज का भी पता था। दोनों को साइड पे बिठा के फिर ये तमाशा तो होना था। और इसके बाद अगर अफनानुल्लाह के फेल को कोई भी पाकिस्तानी जस्टिफाई कर सकता है कि जी ये साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ इस तरह की अर्ज़ा सराई करे, ये जायज़ है। अगर उसका फेल नाजायज है, उसने प्रोवोक किया और वो रुकने वाला नहीं था, तो इन हालात में मेरे लिए कोई चारा कार नहीं था। हम आपस में फिर वो बात खान और नवाज शरीफ से हट के उसके और मुझ पे हम आपस में एक दूसरे के साथ हम कलाम हुए, और वो सारा वीडियो में नजर आ रहा है। जिसके बाद इस शख्स को रोकने के लिए और इसकी मजीद हर्जा सराई को स्टॉप करने के लिए कोई चारा नहीं था सिवाय इसके कि इस पे एक चपेट मार दूं, और मैं इस चपेट को कतई रिग्रेट नहीं करता हूं, क्योंकि ये न रुकने वाला था और न ये इसका फेल कोई जस्टिफिएबल है। इसके बाद मरहर साहब एक कानूनदान ये कहे कि बजाय कानूनी कार्रवाई के चपेट या थप्पड़ मारना चाहिए था, ये दुरुस्त अमल है? जनाब अली, कानूनी अमल पाकिस्तान में किसके खिलाफ मंतकी अंजाम तक पहुंचा है? नंबर 1। नंबर 2, कानूनी अमल तो सेकंड फेज है ना। पहला फेज तो वो है कि क्या आप इसको जस्टिफाई कर सकते हैं? उसकी जो जबान थी, उनके जो अल्फाज थे, अगर वो जस्टिफिएबल नहीं है किसी भी कैनन पे, अखलाकियात पे, मजहब में, रिवाज में, रिवायत में, कानून में, तो फिर मेरे ये फेल आपको नजर आ रहे हैं। देखिए 2 स्कूल ऑफ थॉट है। मम्मी डैडी स्कूल ऑफ थॉट कह रहे हैं कि जनाब इस पे मुझे सुम्मुन बुकमुन सुनना चाहिए था इस तमाम अर्ज़ा सराई को, और दूसरा स्कूल ऑफ थॉट कह रहे हैं कि नहीं जो मैंने किया ठीक किया। अब आप ये बताएं ना, किसी के बाप को, किसी के लीडर को, किसी के भाई को आप हरामखोर कहें, आप गालियां देना शुरू करें, और दूसरे से आप तवक्को करें कि जनाब वो सुनता रहे। तो लिहाजा जो इस तरह जबान इस्तेमाल करेगा उसका इरादा ही यही है, उसकी नीयत ही यही है कि दूसरा जो है वो मुश्तइल हो और कुछ ड्रामा हो। तो लिहाजा ये ड्रामा मरहर साहब बसद एहतराम, मैं आपसे गुजारिश करूं, मैंने अक्सर आपके जो है वो मीडिया टॉक भी सुनी जिसमें आप ये कहते हुए नजर आए कि अगर साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ को जेल के अंदर सहूलियात कानून के मुताबिक जो मिलनी चाहिए थी वो मिलनी चाहिए थी, कानून की आप हमेशा से बात करते रहे, लेकिन बाज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कहते हैं कि जो लंदन में जो कुछ होता है ये हमारा राइट है, किसी को
जो है उनके ऊपर तनकीद करना, उनके खिलाफ आवाज करना, हमारे खिलाफ हाथ ना उठाया जाए, ये दलील दी जाती है कि हाथ उठाने का हक किसी को नहीं है वहां पे। इसलिए वहां पे मुसलसल जाकर लोग जो है वो PMLN के लोगों के खिलाफ आवाजें भी कसते हैं, उन्हें अब्यूज भी करते हैं। जी, आपकी बात सही है कि हाथ उठाने का फेल मकरूह है। पाकिस्तान के कानून में चपेट मारना जो है वो इस पे FIR नहीं होती है। चपेट मारने के फेल को एजाल्ट कहा जाता है 352 के तहत, और इसकी इन्होंने शिकायत की, लेकिन चूंकि इस मुकदमे की FIR नहीं हो सकती थी, 352 नॉन कॉग्निजेबल है, तो इन्होंने इसमें झूठ मूठ ये भी ऐड कर दिया कि मैंने उसको कत्ल करने की धमकी दी। वो धमकी का तो वक्त ही नहीं था, धमकी से पहले ही हम गुत्तम गुत्ता हो गए थे। तो लिहाजा IG इस्लामाबाद ने मरियम नवाज के कहने पे ये FIR की जो कि बनती नहीं है। फिर अगर मेरा चपेट मारना जुर्म है तो उसका जो चपेट मारना जो ये कह रहे हैं कि मैंने मारा है और खून निकाला है, इसने कौन सी शराफत दिखाई कि मैं मारता गया और वो सर झुकाए बैठा रहा। यानी कि मैंने चपेट मारी तो उसने वो कहते हैं मैंने चपेट मारी, हिसाब बराबर हो गया। और चपेट मारना बनता था, क्योंकि किस तरह ये इसको मैं खामोश करा था। दोबारा भी अगर ये इसी तरीके से बोलेगा तो शायद इसी जुर्म का दोबारा इर्तिकाब जो है वो करना जो है वो इसलिए जरूरी है कि सियासतदानों को समझना चाहिए कि मुखालिफ लीडरों को के हवाले से अल्फाज मुहज़्ज़ब इस्तेमाल करें। और अब देखिए मनोज साहब, क्या दोनों अब रहनुमा इस मामले को सेटल नहीं कर सकते? क्योंकि सुलह करना बालिग बड़ा सा इक़दाम है, दोनों रहनुमा इन मामलात को सेटल कर लें और आगे बढ़ जाएं। देखिए, सुलह मैंने कतई कभी नहीं कहा है कि ये सुलह जो है ये कोई अच्छा ये रूट नहीं होगा। मैं वेलकम करूंगा, लेकिन एक बात है, मुझे कुछ लोगों ने राब्ता किया, लेकिन मैंने उनको बताया कि जब तक ये अपने अल्फाज को रिग्रेट नहीं करेगा, खान साहब के हवाले से इसने शुरुआत की, इन्होंने मुझे उकसाया, इश्तियाल दिलाया और ये मामलात इस नहज पे पहुंचे। फिर इसके बाद इसने बयानिया दिया कि मैंने इसको मारा है, फिर सारी मीडिया में मेरे ट्रायल कराए। ये जो इनके पालतू साफी थे सब ने मेरे खिलाफ विलाप किए, और जनाब मुझे उन्होंने बताया कि ये तो सुपरमैन था और ब्लैक बेल्ट था और इसने मार मार के मुझे अधमुआ कर दिया, क्योंकि जो कैमरे के सामने नहीं था उनको तो ये लग रहा था ना कि ये चपेट तो पूरी PDM और पूरी PMLN पे पड़ी है। अब इस खिदमत को मिटाने के लिए उन्होंने ये कहा, पहला बयानिया ये आया, फिर दूसरा आया, एक लेटर जो है सोशल मीडिया पे आया, मुझे भेजा गया और उसमें लिखा था SSP को कि इसने मुझे 3 चपेड़े मारी और मुझे अधमुआ कर दिया, मारा पीटा और मैं बेहोश हो गया। फिर वो जब सोशल मीडिया पे उनका मजाक उड़ाया जाने लगा तो तीसरा बयानिया आया जो FIR की शक्ल में, जिसमें ये कहते हैं कि इसने मुझे मारा है और मुझे कत्ल करने की धमकियां दी है। तो लिहाजा एक आदमी जो है ये एक ही वाक़े के 3 बयानात वो वाक़े मीडिया कैमरे के सामने हुआ है, और ये आर्टिकल 62 आइन के तहत इसका रास्तबाज होना जरूरी है। पहले इसने तो लिहाजा में आर्टिकल 62 के तहत इसके तीनों बयानात लेके इलेक्शन कमीशन जाऊंगा। इन्होंने फिर वो जो दूसरा बयानिया था कहा जी ये फेक है, बाद में फेक हुआ जब 7 घंटे ये मीडिया पे सर्कुलेट करता गया। तो अगर मुसालियात के लिए कोई बात होती है तो मुझे कोई इसमें ये मुमानियत नहीं है, लेकिन ग्रेस हो, रिस्पेक्ट हो और मेरे लीडर जो हैं उसके हानर पे कतई कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। परवर साहब, बिल्कुल इमरान खान साहब के हवाले से भी कोई ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं की जानी चाहिए, लेकिन PTI से बाद लोगों को गिला शिकवा है कि PTI की खासतौर पर बैरून मुल्क जो लीडरशिप है, उनके कारकुनान हैं, वो PMLN की लीडरशिप अगर बाहर गई हो या बाहर मुकीम हो उनको राह चलते अब्यूज करती है। क्या ये दोनों रवैये गलत नहीं है? ये रवैया गलत है। मैं मजम्मत करता हूँ किसी भी लीडर की पब्लिक में हरदा सराई को, चाहे नून के हो PTI के हो। अगर PTI के वर्कर ये कर रहे हैं और मुझे इस पे अफसोस होता है, और अभी तारड़ साहब गए थे, उनका मजाक उड़ाया गया, उनकी तवहीन की गई और मुझे इस पे इंतहाई अफसोस है। बहुत बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब प्रोग्राम में वक्त देने का। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम था, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज।